बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, एक नई वीडियो और एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। बात करने जा रहे हैं माज़ूर ख़तून जिन्होंने 43 साल की उम्र में एक शख्स का पहला तजर्बा $400 फ़ी घंटा में किया। इस वीडियो की डिटेल में जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए और पहली दफ़ा आए हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मैं लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। कोरोना वायरस की वबा के दौरान ऑस्ट्रेलिया में रहने वाली एक मज़दूर औरत ने खुद से एक वादा किया और 43 साला मेलानिया की ख्वाहिश थी कि कोरोना की पाबंदियों के बाद जब पहली मरतबा वो अपने घर से निकलेंगी तो एक सेक्स वर्कर की खिदमात हासिल करके पहली मरतबा जिनसी ताल्लुक़ कायम करेंगी। उनका कहना है कि ये वो परेशानियाँ या मसाइल हैं जिनका सामना मैंने कुर्बत, बेतकल्लफ़ी और मोहब्बत के मामलात में एक मज़दूर शख्स होने के नाते किया। ये मशवरा इस समाजी कारकुन की तरफ से आया था जो मेलानिया की मदद करती हैं। ट्रेसी और मेलानिया ने कोरोना में पाबंदियों का सामना एक साथ किया और ट्रेसी मेलानिया का मसाज किया करती थी। इससे पहले किसी ने मेलानिया को तिब्बी वजूहात के अलावा नहीं छुआ था और 43 साल की उम्र में इन्हें इस बात का एहसास हुआ कि इन्हें अब एक ताल्लुक़ कायम करना चाहिए। ट्रेसी ने इनके सामने इस बात का इंकशाफ किया कि वो पहले एक सेक्स वर्कर थी और वो इस बात से इन्हें ये ख्याल आया कि मेलानिया के लिए किसी अनजान शख्स से पैसों की एवज जिनसी ताल्लुक़ कायम करना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मेलानिया ने बताया कि उन्होंने ट्रेसा ने मेरी आंखें खोल दी कि शायद मैं ये तजर्बा कर सकती हूँ। मेलानिया को ऑनलाइन एक ऐसी एजेंसी के बारे में पता चला जो पैसे के एवज पार्टनर फ्राहम करने का बंदोबस्त करती है और इस एजेंसी के चेस नामी शख्स की प्रोफाइल ने मेलानिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई। इन दोनों की मुलाकात के लिए वक्त मुकर्रर किया गया और फिर मेलानिया उनके अपार्टमेंट पहुँची। वो बताती हैं कि ट्रेसी ने मुझे व्हील चेयर की मदद से चेस के कमरे तक पहुंचाया और फिर खुद वापस चली गई, जिसके बाद उस कमरे में बस हम दोनों ही थे। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि अब इससे आगे क्या और कैसे होगा। मेलानिया 3 साल की उम्र से व्हील चेयर इस्तेमाल कर रही हैं और इनकी रीढ़ की हड्डी में सोजिश की तशख़ीस हुई थी जिसे ट्रांसफ़र मेलाइटिस कहा जाता है। इस बीमारी और फिर वालिज की वजह से इनकी टांगें बेजान हो गई और बस यही नहीं बल्कि रीढ़ की हड्डी में सोजिश की वजह से इनके हाथ भी बस महदूद हरकत करने के काबिल हैं। अब रोज़मर्रा ज़िंदगी के कामों में मदद करने के लिए उनके मावनीन मौजूद हैं। मेलानिया जापान में रहती हैं और वो एक वीडियो एडिटर हैं। वो कहती हैं कि मैं कभी किसी के साथ ऐसे ताल्लुक़ या रिश्ते में नहीं रही और ना ही मैंने कभी ऐसा कुछ सोचा था। वो कहती हैं कि डेटिंग और दूसरों के सामने आना हमेशा खौफनाक सा लगता है और दुनिया तो हमेशा मज़दूर अफराद को जिनसी ताल्लुक़ के लिए तस्लीम नहीं करती है। बरतानवी हुकूमत की जानिब से 2021 में शाया होने वाले एक सर्वे के मुताबिक सिर्फ 56% बरतानवी लोगों ने कहा कि वो मज़दूर शख्स के साथ करीबी ताल्लुकात में सुकून महसूस करेंगे। मेलानिया खुद कहती हैं कि इन्हें कभी यकीन नहीं था कि इस मौजू से कैसे निपटा जाए, लिहाजा उन्होंने इस बारे में पहल करने का सोचा। चेस और मेलानिया के दौरान एक ईमेल के बाद मुतअद्दिद वीडियो कॉल्स हुई जिसका मकसद ये था कि वो दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह से जान सकें और मुमकिन तौर पर सामने आने वाले मसाइल पर खुलकर बात कर सकें। मेलानिया कहती हैं कि मैंने 1 लाख सवालात पूछे। क्या आपने इससे पहले कभी हाइस्ट यानी किसी मजदूर को बिस्तर या कुर्सी उठाने और दूसरी जगह बिठाने वाली मशीन या आला इस्तेमाल किया है? क्या आपका अपार्टमेंट व्हील चेयर के लिए काबिल रसाई है? क्या आपकी इमारत में लिफ्ट कितनी मरतबा ख़राब होती है? चेस ने बस इतना जवाब दिया कि तकरीबन हर 6 महीने में एक बार। मेलानिया के लिए चेस के जवाबात इसके अपार्टमेंट में एक सेशन शेड्यूल करने या एक मुलाकात के लिए काफ़ी थे। मेलानिया ने बिना घबराए इस मुलाकात के लिए मामलात को आगे बढ़ाया और वो इस मुलाकात के लिहाज से बहुत पुरजोश थी क्योंकि चेस भी उनसे मिलने के लिए पूरे एतमाद अंदाज में आगे बढ़ रहे थे। कानूनी नुक्ता नज़र से इस मुलाकात में कोई मसला नहीं था और मगरबी ऑस्ट्रेलिया की रियासत में जहाँ मेलानिया रहती थी अगरचा स्ट्रीट सेक्स या कैब खाना चलाना गैर कानूनी है, ताहम जिस्म फरोशी का अमल कानून के ख़िलाफ़ नहीं और 61 एजेंसियाँ भी कानूनी हैसियत रखती हैं। ये मुल्क की दीगर रियासतों से मुख्तलिफ है जिसे विक्टोरिया, न्यू साउथ वेल्स और शमाली इलाके जहाँ सेक्स वर्क को अब जुर्म तस्वर नहीं किया जाता है। बरतानिया में भी सूरत हाल ऐसी है और बरतानिया में पैसे के एवज जिनसी ताल्लुकात रवा रखना कानूनी है लेकिन कहबा खाना चलाने पर पाबंदी है। शमाली आइलैंड में इस हवाले से मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद है। जब मेलानिया चेस के अपार्टमेंट में पहुँची तो उन्होंने हालात का बाकायदा और वाज़ेह अंदाज में जायज़ा लिया और उनका कहना था कि मैं जानती थी कि मेरे पास कोई तजर्बा नहीं और मैं दबाव महसूस कर रही थी क्योंकि मेरे सामने एक ऐसा शख्स खड़ा था जो इस काम का माहिर था। लेकिन जो इन दोनों ने एक दूसरे से बात करना शुरू की और मामला आगे बढ़ना शुरू हुए तो मेलानिया पुरसकून हो गई। मेलानिया कहती हैं कि ज़ाहिर है मुझे अपनी मजदूरी के हवाले से इल्म है लेकिन चेस को इसका कोई अंदाज़ा नहीं था। हम एक दूसरे की कम इल्मी और मासूमियत पर हंसते रहे। 2 घंटे बाद
بعد ہم اچھے دوست بن گئے۔ 6 سال تک کال بوائے کے طور پر کام کرنے والے چیس کا کہنا ہے کہ جب نئے گاہکوں کی بات آتی ہے تو توقعات سب سے بڑا مسئلہ ہوتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ آپ کو یہ معلوم کرنا ہوتا ہے کہ کسی بھی ایسے فرد کو جو پہلی مرتبہ آپ کے قریب آ رہا ہو، اس کے ساتھ تعلق قائم کرنے میں کون سی چیز اہم کردار ادا کرے گی۔ چیس کی خدمات حاصل کرنے سے پہلے میلانیہ کو اس بات کا کوئی اندازہ نہیں تھا کہ جب کوئی اجنبی ان کے جسم کو چھوئے گا تو اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ وہ کہتی ہیں کہ یہی وجہ تھی کہ میں نے چیس کو اپنے قریب آنے کی ذمہ داری اور موقع دیا، اور میں نے ایک اجنبی لڑکے کے ساتھ شراب خانے سے اس کے گھر نہیں جانا چاہتی تھی، جہاں جا کر میں عجیب الجھن کا شکار ہوتی، خود کو غیر محفوظ محسوس کرتی اور خوفزدہ رہتی۔ تو بس میلانیہ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ وہ چیس کے ساتھ وقت کو پرلطف بنا سکتی ہیں اور انہیں کسی بھی موقع پر اپنے آپ کو محدود کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی محسوس کیا کہ ان کی ٹانگیں غیر متوقع طور پر بے قابو ہو کر انہیں بستر سے گرا سکتی ہیں، لہٰذا چیس سے ملاقات کے بعد انہیں فزیو تھراپی سیشن کی ضرورت پیش آئی۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ سب سے پہلے تو بستر پر میری ٹانگوں کو قابو میں کرنے کی ضرورت ہے، باقی بس کسی چیز کی پریشانی نہیں۔ کسی انجان کے گھر پر ایک معذور فرد کے طور پر میلانیہ بہت سے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ غیر محفوظ ہو سکتی تھی۔ وہ بتاتی ہیں کہ یہ پہلا موقع تھا جب میں ہسپتال سے باہر کسی انجان کے سامنے برہنہ حالت میں تھی، جیسے جنہوں نے صدمے کا سامنا کرنے والے بہت سے لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ میلانیہ کو ایک محفوظ اور پرسکون ماحول فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ اس تعلق نے میلانیہ کو اپنی زندگی کے تمام ہی پہلوؤں میں ایک نئی زندگی اور توانائی محسوس کرنے کا موقع دیا۔ وہ کہتی ہیں کہ میں جانتی تھی کہ چیس کو اس سروس کی ادائیگی کرنے سے میں اب بہت کنٹرول میں تھی۔ میں جانتی تھی کہ اگر چیس نے میرے ساتھ مختلف سلوک کیا یا کچھ ایسا کیا جو مجھے پسند نہیں تھا تو وہ رک جائے گا۔ میلانیہ نے کہا کہ اگر ایسا ہوتا تو وہ اس سے دوبارہ کبھی سروس نہ لیتی، لیکن اس سب کی وہ ایک باری قیمت ادا کر رہی تھی۔ چیس نے اپنے 48 گھنٹوں کی آمدن کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا کہ یہ ہزاروں میں ہے اور فی گھنٹہ کے حساب سے تقریباً 400 آسٹریلوی ڈالر تقریباً 74,000 پاکستانی روپے وصول کر رہے تھے۔ اس رقم کی وصولی کی وضاحت کرتے ہوئے چیس کا کہنا تھا کہ یہ بہت سے لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ جب آپ کسی کے ساتھ 48 گھنٹے تک ہوتے ہیں، چاہے وہ کتنا ہی اطمینان بخش عمل کیوں نہ ہو، آپ کچھ اور نہیں کر پاتے جو آپ زندگی میں کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سب آپ مجبوراً اور بس پیسے کمانے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن وہ مزید کہتے ہیں کہ وہ اپنے کام سے بہت زیادہ اطمینان حاصل کرتے ہیں اور کون لوگوں کی مدد نہیں کرنا چاہتا۔ میں دوسرے لوگوں کے ساتھ کیوں نہیں رہ سکتا جو کچھ اچھا محسوس کرنا چاہتے ہیں، انہیں اس کی ضرورت ہے۔ میلانیہ کہتی ہیں کہ چیس سے محبت نہ کرنا بہت مشکل ہے، لیکن مجھے یاد رکھنا ہوگا کہ یہ ایک پیشہ ورانہ اور عارضی تعلق ہے۔ میلانیہ کہتی ہیں کہ میں چیس کے متبادل کی تلاش میں ہوں، کوئی ایسا شخص جو مجھ سے محبت کرے اور جو مجھے پسند ہو اور یہ سب مفت میں کرتا ہو۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں ڈیٹنگ ایپس پر جاؤں گی اور مردوں سے آن لائن بات کروں گی، اور اب میں اپنی طور پر روزانہ ایسا کر رہی ہوں۔ میرا واحد افسوس یہ ہے کہ میں نے ایسا کرنے میں بہت دیر کر دی۔ میلانیہ کہتی ہیں کہ میرا اعتماد بڑھ گیا ہے اور میں پہلے سے کہیں زیادہ خوش ہوں اور یہ زندگی بدلنے والا تجربہ انمول ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں شروع میں کچھ بھی کہنے میں تھوڑی شرمندگی محسوس کرتی تھی، لیکن ان سب نے میری زندگی میں بہت بڑی تبدیلیاں پیدا کی۔ میرے سے رہا نہیں گیا اور میں یہ خبر سب لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے سے رک نہیں سکی، اور وہ سب بھی میرے لیے بہت خوش ہیں جو میرے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے اور دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس ویڈیو کی ڈیٹیل اگر آپ کو پسند آئی ہے تو جلدی سے جلدی لائک، شیئر اور کمنٹس کر دیا کریں، اور جس بھائی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میں لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔